जी, मैं इमरान लतीफ़ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक दिन चीफ एडिटर के साथ। आज फिर हमने सीनियर जर्नलिस्ट शुएब अहमद राजा साहब को मदऊ किया है अपने प्रोग्राम में और आज हम फिर बात करेंगे सानिया मरी के ऊपर। सानिया मरी बर्फानी तूफ़ान और उसके बाद स्नोफॉल और इसके बाद वहाँ पे होने वाली हलाकतों के ऊपर पूरा मुल्क ही रंजज़दा है। क्या शुएब साहब आप इसके बारे में आपने बड़ी स्टडी की है पिछले 2 दिन से, आप क्या नाज़रीन को क्या बताएँगे? अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो बात ये है कि ये ब्लिज़र्ड जिसको बर्फानी तूफ़ान कहा जाता है, ये दुनिया की हिस्ट्री में कोई नया नहीं है। ये मुद्दों से चले आ रहे हैं। इसकी थोड़ी-सी मैंने कुछ मतलब फैक्ट्स एंड फिगर्स जो इकट्ठे किए हैं। तेहरान, ईरान में 1972 में एक बर्फानी तूफ़ान आया था जिसमें 4000 लोगों की डेथ्स हुई थी। फ़रवरी 2008 में अफ़गानिस्तान में आया जिसमें 926 लोगों की डेथ हुई। 1988 नॉर्थ अमेरिका में एक बर्फानी तूफ़ान आया था जिसमें 400 लोगों की डेथ हुई। 2002 में फिर बर्फानी तूफान अमेरिका में आया जिसमें 34 लोगों की डेथ हुई। नॉर्थ अमेरिका में ही एक 1996 में आया था जिसमें 154 डेथ्स हुई। 2008 में चाइना में एक आया जिसमें 133 डेथ्स हुई। ठीक है जी। अच्छा, कनाडा की हिस्ट्री बड़ी पड़ी है, मतलब ब्रिटिश कोलंबिया, ओंटारियो, क्यूबेक और अल्बर्टा की, वहां पे भी आते रहते हैं और वहां पे भी डेथ टोल काफी होता है। 1993 में अमेरिका में एक आया था जिसमें 318 डेथ्स हुई। तो बात करने का मकसद ये है कि ये जो है देखें, खुदाई आफत से तो मतलब ये कि आपकी सेफ्टी उसी सूरत में है अगर आप अपने घर में हैं तो किसी हद तक आप सेफ हैं, किसी हद तक आप सेफ हैं, 100% वहां पे भी नहीं है। ठीक है ना? तो ये इस तरह से ये चलती रही है, बट लेकिन अमेरिका में और कनाडा में ये ज़रूर होता रहा है कि जब वहाँ पे कभी ऐसी कुछ पोज़ीशन आई है, तो लोगों ने अपने घरों के दरवाज़े खोल दिए हैं। वो लोग जो तूफ़ान में फँसे हुए हैं, वो वहाँ पे पनाह ले सकें और उनकी कुछ मतलब सेफ्टी की जा सके। और ऐसा माज़रत के साथ यहाँ पे तो हमने दरवाज़े भी बंद कर लिए घरों के और अपने दिल भी बंद कर लिए और आँखें भी बंद कर ली। और दूसरा सबसे बड़ी बात ये है कि मैं अगर अपना ख़्याल खुद रखूँगा तो गवर्नमेंट को ब्लेम करूँगा। जब मैं ही नहीं तैयार अपने साथ कोई अपनी सेफ्टी करने के लिए, तो फिर मैं गवर्नमेंट को भी क्लेम करूँगा, मैं बाकियों को भी क्लेम करूँगा, तो मेरा नहीं ख़्याल कि ये ज़्यादती होगी ऐसी। देखिए राना साहब, बर्फानी जहाँ पे जिन एरियाज़ में बर्फ़ पड़ती है और मतलब ये स्टॉर्म्स वगैरह और ब्लिज़्ज़र्ड वगैरह आते रहते हैं, वहाँ पे मोस्ट ऑफ द लोग जो होते हैं, उनकी गाड़ियों में शॉवल होते हैं। उनके टायरों पे चेन्स होती हैं, ठीक है जी। उनके पास गाड़ियों में ब्लैंकेट्स होते हैं, खाने-पीने की अशिया होती हैं कि अगर कहीं पे फँस भी जाएँ तो 2-3 दिन अगर मदद नहीं भी आ सकती तो दे कुड सर्वाइव, ताकि सर्वाइव कर सकें। सर्वाइव कर सकें। यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे मतलब मैं जिन लोगों का इंतकाल हुआ है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, हमारी तमाम हमदर्दियाँ उनके साथ। बड़ा दुःख है जी, प पूरा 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 मुल्क इस वक़्त बहुत रंजीदा है इस सानिया मरी पे। बहुत दुःख है इस बात का, लेकिन साथ-साथ ये भी देखें कि ये बदकिस्मती है कि मतलब 1 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ जो हैं वो वहाँ पे खड़ी हैं और वो 1 गाड़ियाँ लाख नहीं, स्टार्ट मैं सॉरी, करके। मैं आपकी बात थोड़ी-सी करेक्ट करूँगा। पौने 2 लाख के करीब गाड़ियाँ ये 2 से 3 दिन के अंदर गई, जिसमें डेटें दी गई हैं 7, 8 और इससे पहले महकमा मौसमियात ने हाई अलर्ट भी जारी किया हाई है। अलर्ट भी जारी किया है। और मज़े की बात मैं आपको बताता चलूँ यहाँ पे कि महकमा सियाहत, आपको पता है कि आपके मुल्क में महकमा सियाहत भी है? जी, बिल्कुल है। मैं हैरान रह गया हूँ कि महकमा सियाहत पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, सूबा पंजाब में उनके टोटल 24 मुलाज़मीन हैं। जिनका काम मरी और बाकी इलाकों से शुरू होना है और वहीं पे खत्म होना है, उनका मरी में दफ्तर नाम की चीज ही नहीं है। और ये पूरे सूबे के अंदर, राजा साहब, ये पूरे सूबे के अंदर 200 होटल्स को चेक एंड बैलेंस रखते हैं, ऐसा इस महकमे का कहना है। क्या ये तजाद नहीं है? देखें, यही तो बदकिस्मती है कि जब कुछ हो जाता है तो हम साँप निकल जाता है, बाद में लकीर पीटते रह जाते हैं। इसमें मतलब ठीक है, मतलब सीधी-सी बात है, मैं इसमें मीडिया को भी कसूर ये दूँगा कि मीडिया को भी जब अलर्ट आया था, तो मीडिया को उसके ऊपर लोगों को वार्न करना चाहिए था कि भई आप घर से ना निकलो और बगैर तैयारी के इस तरह जाना जो है वो ज़ुल्म है। सर, मीडिया उनके को साथ आप ये बाकी करें, बाकी इश्यूज से ठीक है ना? फुर्सत मिले तो को अवेयरनेस अवाम में देना, मतलब मुझे अवेयरनेस मिलेगी तो मैं लूंगा, अगर मैं लूंगा इम्प्लीमेंट करूंगा तो आगे मैं अपना बचाव करूंगा ना। दूसरी बात जो है राना साहब वो ये है कि बदकिस्मती से मतलब अब आप कह रहे हैं कि पौने 2 लाख गाड़ियाँ थी, अगर पौने 2 लाख गाड़ियाँ थी, तो वो सब के सब लोग गाड़ियों में बैठकर हीटर ऑन करके हुकूमत का इंतज़ार कर रहे थे कि हुकूमत आकर उनकी मदद करेगी। तो सर, वहां पे कौन आता? मैं यहाँ पे मैं कुछ मतलब व्लॉग्स वगैरह देख रहा था, लोग कह रहे हैं जी हेली, भई हेली तो ब्लिज़्ज़र्ड में चल ही नहीं सकता। जहाँ पे ब्लिज़्ज़र्ड आया हुआ है, वहाँ पे हेली कैसे चलेगा? वहाँ पे चार हेली क्या, गाड़ियां वहाँ पे चार चार गाड़ियां इसमें हैं जिनमें ये आफात आई, और 4 गाड़ियों के जो लोग हैं वो उसमें वो जो इसके मुतासरा, इस पूरे सानिया में मुतासरा हुई।
متاثر ہوئیں اور اس میں جانی نقصان ہوئے۔ رہی بات محکمہ موسمیات کی اور محکمہ سیاحت کی، تو میرا خیال ہے کہ پورے صوبے میں اور اس قدر اس سے رانا صاحب دیکھیں، موسمیات نے تو اپنا کام کر دیا، انہوں نے الرٹ جاری کر دیا، جی بالکل، انہوں نے 5، 6 اور 9 کو انہوں نے یہ جاری کیا ہے۔ ان کا یہی کام تھا، انہوں نے بتا دیا ہے کہ بھی اس وقت یہاں پہ بارش ہو سکتی ہے، سنو ہو سکتی ہے، یہ ہو سکتا ہے، وہ ہو سکتا ہے، انہوں نے اپنا کام مکمل کر لیا۔ سیاحت جب آپ بتا رہے ہیں کہ اتنے بڑے صوبے میں ٹوٹل 24 ملازم ہیں اور مریم ان کا آفس تک نہیں ہے، آفس ہی نہیں ہے، اور 13 ویکنسیز پچھلی نہ جانے کتنی حکومتوں سے خالی پڑی ہوئی ہیں۔ جی، تو مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ کون اس کو دیکھے گا؟ دیکھنے والے ہی کوئی نہیں ہے۔ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، کون رکھے گا؟ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ یہ ایشوز ہیں نا سارے۔ وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن اب کیا اس کا کیا حل ہے کہ کمشنر پنڈی کو فارغ کر دینا چاہیے؟ اس کا کیا حل ہے کہ سی پی او پنڈی کو فارغ کر دینا چاہیے، آر پی او پنڈی کو فارغ کر دینا چاہیے؟ یہ ایک وتیرہ نہیں بن گیا کہ جی ایک انسیڈنٹ ہوا ہے، چلیں جی کسی کو ان بیوروکریسی میں سے یا کسی منسٹر سے استعفیٰ لے لیں یا کسی کو فارغ کر دیں اس کی نوکری سے، تو اس کے بعد لوگ تھم جاتے ہیں، اور ہم نے بھی ایڈکٹ کیا ہوا لوگوں کو، اور ہم مان جاتے ہیں جی وہ جی بڑا کام ہو گیا جی۔ رانا صاحب ویڈیو اپولوجی میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا۔ یہ آپ کو یاد ہوگا گرمیوں میں جو سیلاب آیا تھا، اور E11 میں جو سارا سیلاب آیا تھا، اور وہ ہمارے جو کچھ لوگ ہیں انہوں نے کہا جی بادل پھٹ گیا ہے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ اب E11 ایک سیکٹر ہے پورا اسلام آباد کا، پرائیویٹ ہے جو بھی ہے، مگر اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کس نے کرانی تھی؟ سر اس میں سی ڈی اے سے وہ باہر ہے، اور اس کو پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی، اس کا ایک مافیا ہے۔ یہ میں آپ کے نالج میں اضافہ کرتا جاؤں، انہوں نے کیا ہے، انہوں نے وہاں پہ جو برساتی نالے جو ہیں ان کو بھی بیچ دیا، قبرستانوں کے پلاٹ بھی بیچ دیے۔ اب چونکہ سی ڈی اے کے رولز وہاں پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے، اب ان لوگوں کی ایک بادشاہت ہے، ایک ہی جگہ پہ انہوں نے قبرستان، ایک ہی جگہ پہ اپنا برساتی نالے، ایک ہی جگہ پہ انہوں نے گلیوں بنا کے ساری بیچ بچا دی انہوں نے۔ برساتی نالے کے اوپر روڈ بنی ہوئی تھی جس میں وہ گاڑیاں بہ رہی تھیں، وہ برساتی نالے کی جگہ تھی، ٹھیک ہے نا؟ کچھ بھی ہے، آپ کی گورنمنٹ ہے یا نہیں ہے؟ گورنمنٹ ہے تو گورنمنٹ کا کام تھا نا کہ گورنمنٹ انشور کرتی کہ ایٹ لیسٹ نالوں کی جگہ تو چھوڑو۔ یہ تو اس وقت سوچنا چاہیے تھا، آج تو اب تو سوچنے کا وقت ہی نہیں وہاں۔ اب اچھا، اب کون سے کچھ فرق پڑ گیا ہے؟ کیا اس کو سارے کو ڈیمالش کر دیں؟ خدا نہ خواستہ اگر وہ جو کہتے ہیں کہ دوبارہ کبھی وہاں پہ مطلب بادل پھٹ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ تو کیا حل ہے اس کا؟ پورے E11 کو ڈیمالش کر دیں؟ سر نہ ڈیمالش کریں، کم از کم نالے، کم از کم جو نالے بند کیے ہیں اس کی کوئی ڈائیورشن دے دیں۔ سر کہاں سے دیں گے؟ وہاں پہ انہوں نے جگہ ہی نہیں چھوڑی لینڈ مافیا نے۔ تو سر وہ جو لینڈ مافیا جو ہے اس کو نکیل کس نے ڈالنی ہے؟ ہاں یہ آپ کی بات ویلڈ ہے، بالکل ویلڈ ہے یہ بات۔ ڈالنی ہے۔ سیم از دا ایشو ہیئر، آپ میری بات سمجھے نا، سیم از دا ایشو ہیئر۔ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ادارے بھی ہیں، ہمارے قوانین بھی ہیں۔ پرابلم کیا ہے؟ پرابلم ہے امپلیمنٹیشن میں۔ امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے؟ گورنمنٹ نے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کمشنر یا ڈی سی اسلام آباد یا آر پی او یا سی پی او اور راول پنڈی کو نوکریوں سے برخاست کر دیا جائے، ان کو او ایس ڈی بنا دیا جائے، تو کیا ایسا ہے کہ ایسے دوبارہ کوئی سبق مل سکے اس میں؟ اس سے کیا مطلب، اس سے کیا فرق پڑ جائے گا مجھے یہ بتا۔ ہمارا ہم اڈکٹ ہو چکے ہیں نا جی، وہ فلاں بندے نے زیادتی کی ہے جی، وہ جی سسپینڈ ہو گیا جی، وہ آپ اس کو سسپینڈ کر دیں گے، اس کے بعد کیا ہو جائے گا؟ دوبارہ خدا نہ خواستہ بلیزرڈ ہوگا، پھر کیا ہوگا؟ ہاں یہ ہمیں سوچنا چاہیے، اس کے اوپر لائمل ہونا چاہیے پراپر۔ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے؟ جو ادارے جس ادارے نے اپنا کام پورا نہیں کیا ان کی سرزنش ہونی چاہیے، اس میں کوئی مطلب شبہ نہیں ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرو، آپ لوگوں کو بتاؤ، آپ ان کو بتاؤ کہ بھائی گھر سے نکل رہے ہو تو پوری تیاری کے ساتھ نکلو، ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں کرے، ٹھیک ہے؟ وہاں پہ اب اسلام مطلب پنڈی کی چونکہ اتنی گنجائش ہی نہیں تھی، وہاں پہ اتنی گاڑیاں جانے کیوں دی؟ ٹھیک ہے، یہ ان کی نیگلیجنس ہے۔ وہ ہمیشہ ہی جب اپنا گرمیاں آتی ہیں تو لوگ رخ کرتے ہیں، مطلب ظاہر ہے مری کا، جب سردیاں آتی ہیں، جب اس میں ویڈیو اپولوجی میری ایک چھوٹی سی سجیشن ہے۔ سجیشن کیا ہے؟ مری کے لیے یہ رول بنا دیں، 2 ٹول پلازے ہیں نا جہاں سے لوگ گزرتے ہیں، تیسرا تو کوئی نہیں ہے، ان ٹول پلازا پہ اگر کوئی لوکل آدمی ہے، ٹھیک ہے، وہ جا کر شام تک واپس آ جائے گا، سمجھ آتی ہے۔ ادروائز کوئی مطلب کسی دوسرے شہر سے آ رہا ہے، کسی دوسری جگہ سے آ رہا ہے، ایٹ لیسٹ وہ ہوٹل کی بکنگ ضرور دکھائیں کہ بھائی یہ ہماری بکنگ ہے۔ تو ہوٹل والے تو 50,000 روپے بکنگ تھا مانگتے ہیں جب آفات آ جاتی ہیں۔ 50,000 اس وقت مانگتے ہیں جب وہاں پہ 1.5 لاکھ بندہ باہر کھڑا ہے، کسی کے پاس بکنگ نہیں ہے۔ آپ میری بات سنیں نا، میرے پاس بکنگ ہوتی کوئی مجھ سے 50,000 مانگ سکتا تھا؟ نو۔ وہ تو آفات آ گئی نا، مسلمان ہیں نا ہم، وہ تو ظلم ہو گیا، جبر ہو گیا، تو اس کے بعد ہم نے تو پیسے کمانے تاکہ یہ پیسے کام آنے روز معاشر بھی، ہم نے اس کرنسی کی طرف نہیں جانا۔
जो रोज़ हमेशा चलनी है। हमें ये चाहिए, हमें ये इस दुनियावी करेंसी चाहिए राजा साहब। देखें, मरी का जो है, जहाँ तक मरी की बात बात है, मरी में ये आज से नहीं, मरी का पहले भी बाइकआउट हुआ था। मेरे ख्याल में तो मरी का अगले 5 साल के लिए बाइकआउट होना अभी भी सोशल मीडिया पे बड़ा बड़ा शोर है और बड़ा चाहिए। वायरल हो रहा है कम बाइकआउट। से कम 5 साल के लिए इनका बाइकआउट होना चाहिए। क्या ऐसा होगा कि वहाँ पे कोई लोग सर, ये ये बाइकआउट को पाया तकमील तक पहुँचेंगे? बाइकआउट जो है, बाइकआउट लोगों के ऊपर डिपेंड करता है ना। मतलब आप मैं अगर हम जाएँगे तो बाइकआउट कैसे होगा? बाइकआउट तो यही है ना कि भी आप, अच्छा अगर आप वहाँ पे जाते भी हो, आप सिर्फ वहाँ पे विजिट करके वापस आ जाओ। राजा साहब हम आदी हो चुके हैं ऐसी तकलीफ़ों के, इन इंसानियों के हम आदी हो चुके हैं। हमें खुद से एहतसाब करना है। आज बात हो रही थी सानिया मरी पे, सानिया मरी में जो हुआ हम सबको दुःख है, वो अल्लाह को जो प्यारे हुए हैं, हम उनके साथ शरीक हैं। इनमें से मेरी फैमिली भी हो सकती थी, राजा साहब की भी हो सकती थी, किसी की भी हो सकती थी। लेकिन ऐसा आगे ना हो, ऐसा आगे ना हो। और हम यही उम्मीद रखते हैं कि अब आवाम को भी शऊर होना चाहिए, हमें भी शऊर लेना चाहिए और हमारी इंतज़ामिया को और हमारी गवर्नमेंट को। और हमें कोई मतलब फॉर लॉन्ग टाइम कोई ऐसा हमें लाएमल बनाना चाहिए कि वहाँ पर गैर कानूनी बिल्डिंग्स जो बनी हुई हैं, उनकी पार्किंग्स नहीं है, उनकी कोई और चीज़ नहीं है, तो उसको लेके चलना चाहिए। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, अगले किसी प्रोग्राम में हाज़िर होंगे। अस्सलाम वालेकुम।